बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन्नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाकामी को कामयाबी के अंदर तब्दील करना, हार या शिकस्त को जीत के अंदर तब्दील करना एक चैलेंज तो हो सकता है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। दुनिया के अंदर हमें कई ऐसी मिसालें मिलती हैं कि शिकस्त होते होते, हार सामने नज़र आते हुए कामयाबी के अंदर तब्दील हो गई, जीत के अंदर तब्दील हो गई। और नाकामी सामने लिखी हुई नज़र आ रही थी, लेकिन वो नाकामी कामयाबी में बदल गई। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के अंदर जिस हालत के अंदर अपनी ज़िंदगी के इब्तिदाई दिन गुजारे, लोगों ने मुसीबतों के पहाड़ तोड़े, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर तरफ से परेशान करने की कोशिश की गई, लेकिन बिल आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब्र और इस्तिकामत से काम लेते हुए अपने आप को उस कामयाबी के अंदर तब्दील कर दिया कि मक्का मदीना शरीफ से एक फातेह बनकर जब आप मक्का में दाखिल हुए, जो तकब्बुर के बुत थे, जो गरूर के बुत थे, वो सारे के सारे पाश हो गए। इसी तरह ग़ज़वे ओहद के अंदर मुसलमानों को आर्जी तौर पर शिकस्त का सामना करना पड़ा और शिकस्त उनके सामने नज़र आ रही थी, लेकिन इस्तिकामत की वजह से, सब्र की वजह से और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रहनुमाई थी, उसकी वजह से वो शिकस्त जो थी वो जीत के अंदर तब्दील हो गई। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने जिस बेदर्दी के साथ कुएं के अंदर डाला, उनको उनके ऊपर मुसीबतों के पहाड़ तोड़े, लेकिन वही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम, उन्होंने सब्र से काम लिया, इस्तिकामत से काम लिया, मुस्तकिल मिजाजी से काम लिया, अल्लाह ताला के ऊपर भरोसे से काम लिया, तो वही यूसुफ मिस्र के वजीर बनकर सामने आए। और वही उनके भाई जिन्होंने आपको कुएं के अंदर डाला था, जिन्होंने आपके ऊपर मुसीबतों के पहाड़ तोड़े थे, अपनी आरजुएं उनके सामने पेश करते रहे, अपनी इल्तिजाएं पेश करते रहे। इसी तरह हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम, अपनी ज़िंदगी के अंदर उनके ऊपर इस तरह की मुसीबतें, तकलीफ़ें और उनको जिस्मानी बीमारी का सामना करना पड़ा, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम इस्तिकामत और सब्र के साथ उन्होंने अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा रखा और अपने आप को इस परेशानी से, इस मुसीबत से, इस तकलीफ़ से निकालने में वो कामयाब हो गए। एडिसन की मिसाल ले लीजिए। उन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर 10,000 से ज़्यादा ऐसे काम किए जिनमें उनको नाकामी का सामना करना पड़ा, लेकिन जब एडिसन से लोगों ने पूछा कि आप 10,000 दफ़ा नाकाम हुए, क्या आप घबराए नहीं हैं? तो एडिसन का जवाब क्या था कि नहीं, मैं नाकाम नहीं हुआ, मुझे 10,000 ऐसी चीज़ों का पता चल गया जिनकी वजह से मैं कामयाब नहीं हो सकता था। जेके रोलिंग की मिसाल ले लीजिए। जेके रोलिंग ने, जिन्होंने हैरी पॉटर की सीरीज़ लिखी, उन्होंने अपनी ज़िंदगी के अंदर कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा। उन्हें अपनी माशियात के अंदर इतनी तकलीफ़ें उठानी पड़ी कि उनको रोज़मर्रा के जो मामलात थे, उनको गुजारा करना उनके लिए मुश्किल हो गया था। कोई पब्लिशर उनकी किताब को शाया करने के लिए तैयार नहीं था, लेकिन बिल आखिर एक पब्लिशर ने उनकी किताब को शाया किया और आज इस वक्त दुनिया के अंदर बेहतरीन मुसन्निफ़ा के तौर पर मानी जाने वाली मुसन्निफ़ा करार पाई है। वाल्ट डिज्नी की मिसाल ले लीजिए। वाल्ट डिज्नी जिस अखबार के अंदर काम कर रहे थे, उसके एडिटर ने इस वजह से वाल्ट डिज्नी को निकाल दिया कि आपके अंदर तखय्युल नहीं है, जिद्दत पसंदी नहीं है, आप नई नई चीज़ें नहीं इंट्रोड्यूस करवाते हैं। और इस तरह उसको कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा। उसने कई किस्म के कारोबार किए, लेकिन वो उसमें कामयाब ना हो सके। लेकिन इस वक्त वाल्ट डिज्नी दुनिया के जो बेहतरीन तफरीही कारोबार करने वाले लोग हैं, उनमें उनका नाम जो है वो शुमार किया जाता है। स्टीव जॉब्स की मिसाल ले लीजिए। एप्पल कंपनी के बानी स्टीव जॉब्स को उसी एप्पल कंपनी ने निकाल दिया कि आप इस मयार पर, इस कंपनी के मयार पर पूरे नहीं उतरते हैं, लेकिन उन्होंने जो है वो अपनी हिम्मत नहीं हारी, हौसला नहीं हारा और बिल आखिर एप्पल कंपनी स्टीव जॉब्स को वापस बुलाने में मजबूर हो गई। और हेनरी फोर्ड की मिसाल ले लीजिए, जो फोर्ड मोटर्स की कंपनी के बानी है। उन्होंने इससे पहले 2 कंपनियों की बुनियाद रखी, लेकिन उसके अंदर नाकाम हो गए। बिल आखिर उन्होंने अपनी हिम्मत नहीं हारी, अपना हौसला नहीं हारा,
اپنی پوری توجہ سے کام کرتے رہے اور آخر کار دنیا کے اندر موٹرز کی ایک بہترین کمپنی، کامیاب ترین کمپنی بنانے میں وہ کامیاب ہو گئے۔ تو اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان سب لوگوں کو کس طرح کامیابیاں ملی، ان سب لوگوں نے اپنی ناکامی سے جو ہے وہ کامیابی کے اندر اپنے آپ کو کیسے تبدیل کیا؟ تو سب سے پہلی بات یہ ہے، انہوں نے جو ہے وہ فیلئر سے سکسیس کی طرف جانے کی ایک ہی اصول بنایا کہ انہوں نے اس سے سبق حاصل کیا۔ تو لہٰذا ہمیں اپنی ناکامی سے گھبرانا نہیں چاہیے، ہمیں اپنی ناکامی سے سبق سیکھ کر آگے بڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ یہ تمام لوگ جو ناکامیوں کو کامیابیوں میں بدلنے میں کامیاب ہوئے، انہوں نے صبر سے کام لیا۔ ایک ہی دن کے اندر کوئی کام، کسی بھی کام کے اندر انسان کو کامیابی نہیں مل جاتی ہے، اسے کامیابی حاصل کرنے کے لیے بہت ساری محنت اور کوشش کے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا ان تمام لوگوں نے صبر سے کام لیا، ان تمام لوگوں نے حوصلے سے کام لیا۔ لہٰذا جب آپ صبر سے کام لیتے ہیں، جب آپ حوصلے سے کام لیتے ہیں تو آپ بالآخر کامیابی کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ آپ اپنی ہار کو جیت میں تبدیل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، آپ اپنی ناکامی کو کامیابی میں بدلنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اور دوسری بات ان سب لوگوں کے اندر یہ تھی کہ انہوں نے ہمیشہ پازیٹیو سوچا، ان کی تھنکنگ پازیٹیو تھی، انہوں نے ہمیشہ ہر چیز کے اندر سے اچھی چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھا، انہوں نے کبھی نیگیٹو نہیں سوچا، انہوں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ یہ کام نہیں ہو سکتا ہے، میں اس کام کو نہیں کر سکتا ہوں۔ انہوں نے ہمیشہ یہ سوچا کہ میں اس کام کو کرنے میں بالآخر کامیاب ہو جاؤں گا۔ جب آپ یہ یقین رکھ لیتے ہو کہ مجھے اس کام کے اندر کامیابی ملے گی تو آپ یقیناً اس کام کو کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہو۔ اور ایک چوتھی بات جو ان تمام لوگوں کے اندر موجود تھی، وہ تھی کنسسٹنسی، وہ تھی تسلسل۔ انہوں نے کام کو چھوڑا نہیں ہے، انہوں نے کام کے اندر وہ ہار مان کے بیٹھے نہیں ہیں، انہوں نے اپنے کام کو جاری رکھا ہے۔ جب کسی بھی کام کو کرنے کے اندر آپ تسلسل سے کام لیتے ہو، آپ مسلسل کام کرتے ہو اور کام کیے جاتے ہو، جب آپ کنسسٹنسی دکھاتے ہو، آپ صبر سے کام لے کر مسلسل کام کیے جاتے ہو، تو بالآخر آپ کو اللہ تعالیٰ کی ذات اس کے اندر کامیاب ضرور کرتی ہے اور آپ کی وہ جو مشکل ہوتی ہے وہ آسانی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ لہٰذا ہمیشہ اپنے کام کے اندر کنسسٹنسی رکھیے۔ اور ایک اگلی بات ان تمام لوگوں کے اندر یہ تھی کہ انہوں نے سکسیسفل لوگوں سے سیکھا، جو کامیاب تھے اس فیلڈ کے اندر، ان لوگوں کی کامیابیوں کا مطالعہ کیا، ان لوگوں کی کامیابیوں کا وہ جو ہے وہ انہوں نے بغور مطالعہ کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اگر یہ لوگ کامیاب ہیں تو یہ کس طریقے سے کامیاب ہو گئے ہیں۔ لہٰذا ان کی کامیابی کو، ان کی اس چیز کو دیکھتے ہوئے کہ جس کو فالو کر کے وہ کامیاب ہو رہے تھے، یہ بھی کامیاب ہو گئے۔ اور ایک اگلی بات جو ان تمام لوگوں کے اندر تھی کہ انہوں نے نئی نئی چیزیں سیکھیں، نئی سکلز سیکھیں۔ جب آپ کسی کام کے اندر کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہو، جب آپ کسی کام کے اندر ترقی کرنا چاہتے ہو، تو آپ کو نئی نئی سکل سیکھنے کی ضرورت پڑتی ہے، آپ کو نئی مہارتوں سے واقفیت حاصل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب آپ نئی نئی مہارتیں نہیں سیکھتے ہو تو پھر آپ زندگی کے اندر کامیاب نہیں ہوتے ہو، کیونکہ دنیا بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے، دنیا کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ اپنے آپ کو کامیاب کرنے کے لیے آپ کو نئی سکل سیکھنی پڑتی ہیں، آپ کو حوصلے سے کام لینا پڑتا ہے، آپ کو استقامت سے کام لینا پڑتا ہے، آپ کے اندر تسلسل اور کنسسٹنسی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ ان ساری چیزوں کو اپنے ذہن کے اندر رکھتے ہو، ان پر عمل کرتے ہو، تو آپ یقیناً اپنی ناکامی کو کامیابی میں تبدیل کر لیتے ہو، آپ اپنی شکست کو، اپنی ہار کو جیت کے اندر تبدیل کر دیتے ہو۔ تو اپنی ہار کو جیت میں تبدیل کرنے کے لیے، اپنی ناکامی کو کامیابی میں تبدیل کرنے کے لیے ہمیں ان اصولوں کو یاد رکھنا چاہیے، جن اصولوں کی بنیاد پر ہمارے سابقہ ہیروز نے اپنی زندگی کے اندر کامیابی حاصل کی ہے۔